आदाब कशर खबर हेत बमुनाजा शाह तुहंद खैर मकदम करान तमंत्राव नजर वंचन खबरन पे शोपिया मंज सिक्योरिटी फोर्सेस तो दहशतगर्दन दरमियान आव एनकाउंटर यथ मंजन ज मकामी दहशतगर्द हलाक गई। तफसलात मुताबिक फौज CRPF तो जम्मू कश्मीर पुलिस कोर अलशीपुर इमाम साहब शोपिया इलाकुक चंद्रवार बोमवार दरमियानी शब घेर तो तम पत सर्च ऑपरेशन गो शुरू। यह एनकाउंटर ओस रात जारी तो सुबह के वक्त अत एनकाउंटरस मज आय ज मकामी दहशतगर्द हलाक कर कशु पंडित संजय शर्मा सिंज हलाकत मज मुलविस दहशतगर्द ते आव अत मज हलाक कर। गुज़श्ता रात जम्मू कश्मीर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को एक इतला मिली है कि अलशीपुरा नामी गांव जो इमाम साहिब में पड़ता है वहाँ पे 2 मिलिटेंट छुपे हुए थे और रात के अंधेरे में यानी कि रात के 1 बजे को ऑपरेशन को लॉन्च किया गया है। चूँकि रात का वक्त था इसलिए ऑपरेशन को थोड़ा लंबा खींचा गया और सुबह सवेरे जब घर घर तलाशियाँ की तो वहाँ पे जो मौजूद मिलिटेंट हैं उन्होंने भाग निकलने की कोशिश की और जैसे ही वो बाहर निकले और उन्होंने फोर्सेस पे फायरिंग की और जवाबी कार्रवाई में दोनों मिलिटेंट जो मुख्तसर एनकाउंटर में मारे जा चुके हैं। चूँकि अगर बताया जा रहा है कि बकौल ADGP जिन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि जो संजय शर्मा जो थे पुलवामा में जो ATM गार्ड वहाँ पे जो पिछले साल मारा गया था तो उनका ये कहना है कि उसमें उसका में आज ये 2 मिलिटेंट जो मकामी मिलिटेंट एक शिरमाल का था और दूसरा वहीं पड़ोसी गाँव का रहने वाला था तो आज ये दोनों मिलिटेंट जो है मारे जा चुके हैं। चूँकि अगर अबरार की बात करेंगे पिछले 2 साल से वो सरगर्म था और दूसरा जो मिलिटेंट था वो उन्होंने हाल ही में मिलिटेंसी को ज्वाइन किया है और दोनों मिलिटेंट जो थे लश्कर तैयबा से वाबस्ता थे। तो आज जो है जम्मू कश्मीर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को बड़े देर के बाद एक बहुत बड़ी कामयाबी हाथ लगी। इरशाद मलिक, न्यूज़ 18 नेटवर्क, शोपियान। अपोजिशन जमातों को जम्मू कश्मीर मंज इंतखाबात करनुक मुतालबत जम्मू मंज अपोजिशन के धरनस मंज शामिल मुख्तलिफ पार्टी के लीडरों लगो इल्जाम जे BJP छे जम्मू तो कश्मीर मंज असेंबली तो पंचायत इंतखाबात मंज तखीर करान ताहम अहम रहनुमा डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो महबूबा मुफ्ती अस्ना धरनस मंज शामिल किहीन थे। ये आज का जो हिस्टोरिक धरना है जिसमें सब पार्टियां शामिल हुई हैं और ये धरना ये साबित करता है कि जम्मू कश्मीर के अंदर जमहूरियत जो है उसको बहाल करने के लिए सारे लोग जो हैं एकजुट हुए हैं। इस धरना में ये भी कहा गया था कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला भी आएंगे, महबूबा मुफ्ती भी आएंगे, लेकिन दोनों में से कोई भी लीडर यहाँ पर नहीं आया है कि चूंकि बेसिकली एडमिनिस्ट्रेशन ने हमको थोड़ा सा लटका के रखा, वो परमिशन जो है वो रात को हमें मिली तो उस वजह से थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा, लेकिन सारी पार्टियां इकट्ठी हो गई हैं और ये फारूक साहब और महबूबा मुफ्ती के बगैर जो आपको लोगों का एक हजूम नजर आ रहा है ये दर्शाता है कि वो उनके पीछे खड़े। कल शाम तक तो हमें ये पता नहीं था प्रोग्राम होगा कि नहीं होगा। अब यही एडमिनिस्ट्रेशन चाहती थी कि उन्होंने परमिशन ले दी इसलिए वो लीडर कश्मीर से नहीं आ पाए, लेकिन हमारी बाकी सेकंड लाइन तो सारी कटी है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तकरीबन सब लोग हैं, कांग्रेस के सब लोग हैं, PDP के सब लोग हैं, कैडर इकट्ठा है। हम लोगों का एक फैसला है कि जम्मू कश्मीर से भारतीय जनता पार्टी को हमने लखनपुर से पार करना है, इसको देश से पार करना है, क्यों करगिल के लोगों ने जवाब दे दिया। अब जम्मू में चुनाव नहीं है, इकट्ठे होकर धरना ही है, धरना हम दे रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी डेमोक्रेसी को कत्ल करना चाहती है, लोकतंत्र का कत्ल करने वाली पार्टी है, उसने हमें तबाह किया, जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ धोखा किया। करगिल के लोगों ने फैसला सुना दिया, अब हमारी बारी है, जब चुनाव आएगा देखिए BJP की क्या हालत होगी। हमारी तरफ से पहल का सवाल है, इनिशिएटिव का सवाल है कि कमरों से बाहर निकलकर सड़क पर हम ये मुद्दा आवाम के सामने भी रखें और सरकार को भी ये मैसेज आए कि हम जमहूरियत चाहते हैं यहाँ जम्मू कश्मीर में, हमें डिप्राइव ना किया जाए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स से। जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हमें तोहफे में मिले नहीं, लंबी लड़ाई के बाद मिले हैं पूरे मुल्क को, जम्मू कश्मीर के अवाम को। और जम्मू कश्मीर के अवाम में ये तासुर पैदा न हो जाए कि हमें गैर समझा जा रहा है या ये न समझे वो कि जैसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यहाँ सस्पेंडेड है। ये इसी वजह से हमने मुनासिब समझा एक साथ मिलकर हम यहाँ इस हिस्टोरिक शहर में बैठकर एक मैसेज भेज दें अहले इक़्तिदार को भी और अपने हमवतनों को भी।
रविंद्र रैना का कहना है कि जो बीजेपी के प्रेसिडेंट है उनका ये कहना है कि आप सब लोग इकट्ठे इसलिए हुए हैं कि आप अपनी दुकान चला रहे हैं। मिसाल रविंद्र शर्मा मेरे साथ हैं, कांग्रेस के चीफ स्पोक्स पर्सन। मैं ये सवाल उन्हीं से पूछूंगा। शर्मा साहब, कैसे देखते हैं उनके इस बयान को? वो बोल रहे हैं कि आप अपनी दुकानें चला रहे हैं, आपको लोगों की कोई फिक्र नहीं। देखिए, बीजेपी का अगर डंका बजता है 50+ का, दुकान चलाएं ना, चुनाव करवाएं। हम कहते हैं वो दुकान चलाएं जो दुकान वो चला रहे हैं। हम तो लोगों की खिदमत में हैं, दुकान तो बीजेपी चलाती है। लेकिन चुनाव से भाग क्यों रहे हैं? आज सवाल यही पूछा गया। 5 राज्यों के चुनाव आपने ऐलान किए, 5 साल से ज्यादा लोग सुन रहे हैं कि अप्रोप्रिएट टाइम पे चुनाव होंगे। हालात आप कहते हैं सिक्योरिटी बहुत अच्छे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन, लेकिन यूटी एडमिनिस्ट्रेशन कहती है 80% लोग चुनाव नहीं चाहते। यहाँ दर्जन से ज्यादा मेन अपोजिशन पार्टी, सियासी पार्टियां थी, सोशल ऑर्गेनाइजेशन थी, जो एक मंच पे एक हमारा मैसेज था, एक सवाल था सेंट्रल गवर्नमेंट से, यूटी गवर्नमेंट से और इलेक्शन कमीशन से कि जम्मू कश्मीर में डेमोक्रेसी अपोजिशन लीडरान हिंद एहतजाजस मुतल्लिक क्या हवोन बीजेपी लीडर रविंद्र रैना वली बुछो? अपोजिशन में कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के लोग, जिनको शायद जम्मू कश्मीर का अमन, जम्मू कश्मीर की खुशहाली और जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट कुछ अपोजिशन के सियासतदानों को शायद हाजिर नहीं होती है। अपोजिशन के लोग चाहते हैं कि यहां हंगामा मचा रहे। नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी का जो धरना ये दे रहे हैं जम्मू में, ये लोगों के लिए नहीं है, ये आवाम की बेहतरी के लिए नहीं है, ये वो अपना मुस्तकबिल ढूंढ रहे हैं इस धरने में। जब कश्मीर के अंदर बेगुनाह लोगों की जान जा रही थी तो इन्होंने कभी धरना नहीं दिया। जब कश्मीर के अंदर हालात खराब होते थे तो इन्होंने कभी हालात ठीक करने के लिए धरना नहीं दिया। ये अलायंस बना के आज इकट्ठे हो रहे क्योंकि इनको मालूम है कि जम्मू कश्मीर की आवाम ने इनका साथ छोड़ दिया है। जम्मू कश्मीर की आवाम भारतीय जनता पार्टी के साथ है। दम तरफ गुलाम नबी आजाद संस पार्टी DPAP अपोजिशन पार्टी के प्रोग्राम मज मदु करने की हिंत आमद DPAP जनरल सेक्रेटरी RS चेब क्या वोले बोझो जो प्रदर्शन है, इनका क्या मुद्दा है क्या नहीं है मैं नहीं इसमें जानता। तीसरी बात देखिए, NC और कांग्रेस, ये जो नेशनल लेवल के ऊपर इंडी अलायंस हुई है, जो ये तो उसका हिस्सा है। हमारी पार्टी जो डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी है, हम उस अलायंस का हिस्सा भी नहीं हैं। हम गुपकार अलायंस का हिस्सा भी नहीं हैं। अच्छा, तो मैं समझता हूं कि हमें न्योता क्यों नहीं दिया गया, क्यों देना चाहिए था, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि हम उनका हिस्सा नहीं हैं। और यहाँ तक जो इनकी डिमांड है कि इलेक्शन होने चाहिए, हम तो अपनी जगह पे डिमांड कर रहे हैं। हम तो बार बार कह रहे हैं, बल्कि हमने सरकार को इस हद तक भी हमने कटाक्ष किया है, नुक्ताचीनी की है सरकार के ऊपर कि पहले जब डिलिमिटेशन हुई, देखिए हमने उस समय भी आवाज़ उठाई कि डिलिमिटेशन का जो प्रोसेस था, डिलिमिटेशन प्रोसेस को अननेसेसरली डिले किया गया, उसको अच्छे तरीके से उसको डिले किया गया। उसके बाद इन्होंने बार बार ये कहा कि हम एप्रोप्रिएट टाइम पर चुनाव करवाएंगे। अब एप्रोप्रिएट टाइम किसने डिसाइड करना है? एप्रोप्रिएट टाइम तो डिसाइड करेगी भारतीय जनता पार्टी, या जो यहाँ की सरकार है, जो यूटी गवर्नमेंट है, इट इज़ ऑलवेज रन बाय द होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। तो वो फैसला करेंगे कि एप्रोप्रिएट टाइम क्या है। उसके बाद उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी सिनेरियो हमारा पहले तो कहा ठीक नहीं है, इसमें चुनाव नहीं हो सकते। फिर उन्होंने कहा नहीं जी, मिलिटेंसी को बिल्कुल ख़त्म कर दिया हमने, हम चुनाव करवाएंगे। अब फिर थोड़े दिनों से कह रहे हैं कि अभी हालात इतने अच्छे नहीं हैं,
और रजौरी पुंछ या कुछ हिस्सों में बॉर्डर के ऊपर एक्सपेक्टेड है कि मिलिटेंट्स अगर हम इलेक्शन करवाएंगे तो इस इलेक्शन प्रोसेस को वो खराब करेंगे। साथी मनोज कॉल वनकस जुड़ेमत मनोज तुह कर्व यमन लीडरन सत अपोजिशन लीडरन से यम जान एहतजाज करान धरनस पे बीठमित तम पत वुचु तुह बीजेपी हुंद क्या रिएक्शन आव तो DPAP ते क्या वोन अत मुतलिक युजन गडनुक अख सवाल अत मुतलिक चिमा करने ते क्या यस डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला छ तबे महबूबा मुफ्ती छ तिम क्या जस अत मन शरीक तो दयम यस जन रिएक्शन DPAP तो BJP ते दिउत अत मुतलिक तत पेट क्या छ यवा वन। हाँ वो मुनजा यह अहम सवाल कि यह आज जॉइंट अपोजिशन यह धरना प्रोटेस्ट तथ तमिक कॉल दिन सह आई कि 2 अक्टूबर जम्मूस मज मीटिंग गई तथ मज डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रेसिडेंट PDP प्रेसिडेंट महबूबा मुफ्ती CPIM सीनियर लीडर मोहम्मद यूसुफ तारिक आमी तो बाकी क्या तो वकार रसूल जम्मू कश्मीर कांग्रेस प्रेसिडेंट यम तिहद नाव हेवान तो यम वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर तमी वो कि अस करो पीसफुल प्रोटेस्ट डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला वोन कि पीसफुल प्रोटेस्ट गि महबूबा मुफ्ती को तयी तो तमो वोन कि 10 अक्टूबर करो पीसफुल प्रोटेस्ट तो सारे उम्मीद कि यम लीडर तम विज तथ मीटिंग में शामिल तम वक्त तक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद तम सारे लीडर आज या पीसफुल बंद तथ मज शामिल ये शुरू गो यह धरना सुबह तम विज बाकी लीडर वुच तथ मज कांग्रेस प्रेसिडेंट वकार रसूल वानी तम तेज मोहम्मद यूसुफ तारिक आमी आए तक तो बाकी लीडर मतलब क्या लेजिस्लेटर्स या मिनिस्टर्स तम तथ में डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट या जोनल प्रेसिडेंट तम आए वो तो तम पे उम्मीद कि यु यह धरना ब्रो ब्रो पकि तो तम पे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो ये डॉक्टर महबूबा मुफ्ती मगर तम पे यह खबर आई कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो महबूबा मुफ्ती नसा यह धरना कह तो सारे लज पृछन क्या दलील क्या करन तम धरना में शिरकत तमवे लीडर तमवे वोन कि धरना करो पीसफुल प्रोटेस्ट करो तो तेल क्या पे पृछ मे लीडर तिम पृछ अलग अलग सवाल तिम पृछ यह कि आया दलील क्या गई कि तम क्या आये तथ मज अलग अलग जवाब मुनजा तो क्या लीडर ये वनान कि परमिशन धरना खतर तथ गो ये राशामन में तम किन हेक तम ये शमूलियत कर वन कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तबियत नासाज तम हे तो लिहाजा आये महबूबा मुफ्ती तह गो यम ये अलग अलग बयान अत पे आये तम लूकन शक ग तम बासो यह कि क्या दलील कि क्या दशवे लीडर क्या सपद ये तम प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ जबरदस्त पे वनान कि यकजा मुतहद सपदुन ब्रो पकुन तम पे करो पीसफुल प्रोटेस्ट तेल क्या वन असल वजह क्या सह तमने पता मगर यम तत पार्टी हंद वर्कर्स तकरीर बोजन खतर आमत तिमन बासो कि क्या दलील आखिर क्या वन लूक सवाल पृछान अगर यमो दो लीडरों तम विज वोन इकवट प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि पीसफुल प्रोटेस्ट करो तेल क्या आय तो यह कत दोम कत सवाल पुछू कि बाकी पार्टी क्या वनान BJP प्रेसिडेंट रविंद्र रैना तमो वोन कि हसा पे खतर करान मुनजा हेको जहें भी एक्सपेक्ट कर कि कह राइवल कह पोलिटिकल पार्टी सो क्या माने दोमिस पार्टी वन कि यह जान खत्म अपोजिशन पार्टी तम BJP यस मुखालफत करान तम वन कि BJP हसा कोर ये लूको धोख BJP नसा इलेक्शन यहां करना तुंद इल्जाम कि BJP खोचान इलेक्शन करना क्या तम हारन तो दोम तरफ रविंद्र रैना तमो वोन कि हसा पे खतर करान लूकन हंद खतर करान कि हसा कुर्सी रमत तवे सड़कन पे द्रामत अम ब्रो क्या राय हालांकि तमो यह कत ब्रो तह वक्त हड़ताल ग या ये वक्त मिलिटेंसी मज लूक मरान तेल क्या तम वक्त लूक सड़कन पे तो यह मीटिंग यह धरना तो तम गो तो द्राय कि अपोजिशन लगातार कोशिश करान कि तम बनावन दबाव सरकार पे सरकार दित इलेक्शन करना तो तती दोम तरफ ये कि क्या जॉइंट अपोजिशन अत मज सोरे ठीक कि वन कुन कह पेज फसोमुत ये डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो महबूबा मुफ्ती अत में शामिल सपद तो त्रेम कत ये कि BJP कोशिश करान कि तम दिन अत
اپوزیشن اتحاد یا اپوزیشن کوشش بی جے پی گیرن یا لوکن ہند سپورٹ حاصل کریں تک دن تم تیزا زیادہ اہمیت کی تم لگاتار یہ کوشش کران یہ ونان کہ اپوزیشن کی پارٹی رلیم تم ہسا کوشش کران کہ تم گھس کرسی ملے تم لوکن ہند بالکل مگر یتھ زن بی جے پی یا باقی پارٹی تر مز اگر ونو ڈی پی اے پی تہ اگر شامل کرون تہد ون تہ یہ صحیح کہ اتحاد ہاونچ کوشش برابر کران مگر پتہ یتھے یم انسٹنسز گژھان کہ یم انیشیٹو کور پانے یہ دھرنے یا احتجاج کال دژ تو تمہ پتہ ٲسۍ تمہ کی بڑ یم ات صدارت کرہن یم امیک ٹاپ لیڈرز تمے ات من شامل تو ات متعلق پتہ اس اخ ہوا اس بناونہ آمت تو سہ پانے پتہ ات پور معاملس لکن ہند نظر مز اہمیت امچ کام کران. بہرحال منوج تہد سٹھا شکریہ تمام زانکاری خاطر. برو پکو صدر جمہوریہ دروپدی مرمو سندس دورے کشمیر برو سری نگر مز سیکورٹی سخت انتظامات کرنے آمت. سری نگر شہرس مز داخل گھن ول تمام گاڑ تو پیدل پکن والن ہز چیکنگ تہ کرنے. راشٹرپتی دروپدی مرمو کے کشمیر دورے سے پہلے سری نگر میں سرکشا کے کڑے بندوبست نظر آ رہے ہیں اور یہاں پہ بھی یونیورسٹی آف کشمیر جہاں پہ ان کو کنووکیشن میں حصہ لینے کی پارٹیسپیشن کے لیے آنا ہے یہاں پہ بھی جو ہے وہ سرکشا کے کڑے بندوبست نظر آ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سری نگر کے تمام ایریاز میں اسی طرح کی سرکشا جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے. جتنے بھی انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں ان پہ خاص نظر رکھی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو CCTV کیمراز ہیں ان کے ذریعے بھی پورا جو روڈ ہے ان پہ نظر رکھے جا رہے ہیں. ہر شہر میں آنے جانے والے ویکتی پہ جو ہے وہ نظر رکھی جا رہی ہے اور جو واہن ہے ان کی چیکنگ ہو رہی ہے, لوگوں کی پوچھ تاچھ ہو رہی ہے تاکہ کوئی بھی انٹورڈ انسیڈنٹ یہاں پہ سامنے نہ آئے. اور یہی وجہ ہے کہ سری نگر کے بہت سارے ایریاز میں اسی طرح وہ چیکنگ وغیرہ ہو رہی ہے, ڈپلائمنٹ یہاں پہ دیکھنے کو مل رہی ہے اور تمام جو مین جنکشنز ہے سری نگر کے ان پہ اسی طرح کے سرکشا کے کڑے بندوبست دیکھنے کو مل رہے ہیں. فیروز بانی کے ساتھ رئیس ماگرے, نیٹ ورک 18 سری نگر. سنسدی سروش ونکس جڑے سروش پگہ یعنی 10 ستمبر روز پریزیڈنٹ آف انڈیا سند کشیر ہند دور تو ات متعلق کر LG تہ میٹنگ کیا سیکورٹی ہند انتظامات کرنے آمت ات متعلق دیو زانکاری. بالکل منظم بہ ونو تہ پگہ پریزیڈنٹ دروپدی مرمو تم واتن یور پگہ تو تم یتھ سلسلس مز یور کہ کشمیر یونیورسٹی یہ پگہ 20th کنووکیشن سہ پگہ انعقاد کرنے کشمیر یونیورسٹی مز تو تم مزید ونو بہ تہ PhD سٹوڈنٹس یا گولڈ میڈلسٹ یمن وری 2020 پہ ونس تام کھانا کریڈٹ یا کریڈینشلز دن آمت ونس تام تمن باضابطہ 400 سٹوڈنٹس لگ بھگ ان باضابطہ پہ سرٹیفکیٹس دن تو سرٹیفکیٹس پریزیڈنٹ آف انڈیا دروپدی مرمو پانے. تم مزید ونو بہ اگر تھی سیکورٹی ہز کت کرو ونکین 3 ٹائر سیکورٹی گرڈ لوگمت صبح پہ واریاہن جائن پہ سپیشلی اگر کت کرو ڈل گیٹک ایریا بلواڈک ایریا فور شور ایریا تو تم پتن کشمیر یونیورسٹی ہند ایریا اس سوری ایریا ات خاطر آمت ٹریول ایڈوائزری تہ دن حالانکہ آفیشلی سو ٹریول ایڈوائزری سو آئی ون پبلک ڈومینس مز کی تو ژیر تام سو ٹریول ایڈوائزری امید ہے کہ سو پبلک ڈومینس مز یت مز یہ مینشن کرنے واضح یہ کرنے کہ ٹریفک موومنٹ کت کن روز پگہ صبح یم سات پریزیڈنٹ تمہ سات کشمیر یونیورسٹی مز. تم مزید ونو بہ تمہ سائڈ ڈاؤن ٹاؤنک ایریاز ڈاؤن ٹاؤنک ایریا تہ پیوان کراس کرنے تھی کشمیر یونیورسٹی واتان تو ڈاؤن ٹاؤنک ایریاز تہ پہ پتمہ اکہ ہفتہ پہ ونو تو ڈرون سرویلنس چلان. تم مزید واریاہن جائن وچ K9 ڈاگز CRPF جموں کشمیر پولیس ونکین جائن پہ تعینات اسپیشلی چیک پوائنٹس بارامولہ سری نگر تو جموں تو سری نگر ہائی وے کنیکٹ کران جائن پہ ایکسٹرا چیک پوائنٹس آمت لاگنے تاکہ کھانا تہ انٹورڈ سچویشن گھس. تو تم مزید ونو تہ بہ کہ پگہ پروگرام روز دروپدی مرمو تر متعلق دمو تھوڑا سا ڈیٹیل تہ کہ تر متعلق یہ کہ پگہ پریزنٹیشن کشمیر یونیورسٹی مز کنووکیشن مکلی تم کنووکیشن پتن اخ لکٹ ایونٹ آمت تھا انعقاد آمت کر ٹورزم کی طرف تر مز دروپدی مرمو پریزیڈنٹ آف انڈیا ڈلس مز شکار مز کرن اخ ٹور ڈلک تو تم پتن ژیر LG نواس تتہ ڈنر. جی منظر. بالکل سروش سٹھا شکریہ تم تمام زانکاری خاطر. برو پکو صحت مقام گلمرگ مز کیبل کار کارپوریشن کور اخ آرڈر جاری یت مز ون آمت گلمرگ مز کام کرن ول ٹورسٹ گائیڈز تو دیگر خدمات انجام دن والن لکن پے ٹکٹ حاصل کرت گنڈولا
سیکنڈ فیزس پہ سیاحن ست گھن یہ حکم نام جاری آمد کرنا تو یہ لازمی تہ آمد قرار دن ات متعلق پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی اخ ٹویٹ کورمت یت مز تمو وونمت مے سمجھ زی مقامی انتظامیہ کیاز تتھ احکامات جاری کران یم سے صرف جموں کشمیر کن لکن مفاد بجائے نقصان واتان. سیاسی منیر ونکس جڑے مت. منیر گوڑ ورنو تھی اس کہ یہ آرڈر کیا ات مز کیا ون آمت؟ وچو منزا بہ ون تو یہ گلمرگس مز گنڈولا یہ کنوہ پہ چلان یہ گنڈولا ات مز تمہ سات آرڈر آمت یم تہ ٹورسٹ گائیڈ یا یم ات ستم باقی کار کران اتہ یعنی افروٹ کس یا گنڈولا فرسٹ فیزس پہ یا سیکنڈ فیزس پہ تمن تمہ سات رعایت دن تک ٹورسٹ گائیڈ تم تمہ سات فری گژھان تو تمہ پتہ آو اخ آرڈر بیٚیہِ تمن پتہ پاس فراہم کرنے تر مز تمن رعایت تہ گژھان مگر زٕ دۄہ برونٹھ آو اخ آرڈر کڑنے یتھ مز ٹورسٹ گائیڈن باضابطہ آو ون تم ہسا آسان یعنی روزانہ بنیادن پہ آسان تم ٹورسٹن ست اگر تم گائیڈ آسان یا یم باقی یم کام کاج کران آسان ات ستن یا سروس پرووائڈرس تو تم ہسا آسان روزانہ بنیادن پہ آسان تم ٹکٹ ژٹان اد آسان تم ہیور کن کھسان مگر یت گو ون سوال یہ پٲدٕ یُس ٹورسٹ گائیڈ دۄہس رۄپیہِ 1,000 زینہِ ٹورسٹن ست مگر یل تمس پرت دہ پی ات 1,000 رۄپیس ٹکٹ ژٹن تکیاز گنڈولا سیکنڈ فیز تک 100 رۄپیہِ 950 قۭمت تو تمہ سۭتۍ چھِ مشکلات زِ اگر یم ٹکٹ ژٹن تو زینن کیا تو یہ واریاہ بوڑ اکھ سوال یتھ پہ آز محبوبہ مفتی تہ ٹویٹ کور کویندر گپتا یس بی جے پی لیڈر تمو تہ لچھ باضابطہ عابد رشید سیکٹری ٹورزم تمن لچھ تمو باضابطہ لیٹر تہ یتھ مز تمو درخواست کر یہ آرڈر ہسا گژھِ واپس یُن کرنہٕ تو ات گژھِ نظر ثانی یِن کرنہٕ تکیازِ رات تہ کر اسہ اکھ خبر نشر یتھ مز ٹورسٹ گائیڈ ٹنگمرگس مز ساری جمع گئی یمن واریاہ تشویش اوس تم ٲسۍ واریاہ پریشان زِ امہ سۭتۍ ہسا گژھِ روزگار متٲثر یِہُنٛد تکیازِ گلمرگی مز ییٚلہِ أسۍ وٕچھو أنٛدۍ پٔکۍ علاقن ہٕنٛدۍ 50,000 لوٗکھ چھِ تِم یم سیاحت ست جڑت یمن روزگار ڈپینڈ ات گلمرگی پہ ویل یمن یہ چیز گژھِ گنڈولاس مز تکیازِ ییٚلہِ ملکہ پہ یا دنیا پہ یم تہ ٹورسٹ یوان چھِ تم چھِ زیادٕ تر آسان شوقین تم چھِ گنڈولا سوٲرۍ کران ویل تمن ٹورسٹ گائیڈ ست گژھِ امس دۄہس رۄپیہِ 1,000 چھُ یمن زینان تو مگر امس پتہٕ ییٚلہِ یہِ ٹکٹ کڑِ تو امہ سۭتۍ گژھِ أمۍ سُنٛد روزگار متٲثر وۄنۍ چھِ یم ٹورسٹ گائیڈ تہ ڈیمانڈ کران سرکارس زِ ات گژھِ نظر ثانی یِن کرنہٕ ات پہ تکیازِ امہ سۭتۍ گژھِ واریاہ روزگار متٲثر یتھ مز محبوبہ مفتی ووٚن تہِ زِ امیک نتائج نیرن واریاہ بُرٕ پتہٕ ییٚلہِ صبحس روزگار متٲثر گژھِ تمہِ ساتہٕ ہیٚکہِ پتہٕ غلط قدم تہِ تُلِتھ کانٛہہ شخص ییٚمہِ ساتہٕ تٔمِس روزگارس منٛز یعنی یہِ متٲثر گژھِ تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ چھُ یِہوے ونکیٚس پرٛٮ۪تھ اندٕ چھُ ونکیٚس سٲری گُزٲرِش کران درخواست کران زِ یہ آرڈر یہ گژھِ تبدیل یُن کرنہٕ یہِ گژھِ منسوخ یُن کرنہٕ یا منیر ات معاملس پٮ۪ٹھ کیا انتظامیہ کانٛہہ بیان چھا آمُت؟ ون آو نا ات پہ منزہ کھانا انتظامیہ کہین بیان تہ ات پہ باضابطہ طور آز یم ٹورسٹ گائیڈ ایسوسیشن تم تہ ونکس ات پہ تم غور خوض کران یم کران اس مینیجنگ ڈائریکٹر کیبل کار تمن ست کران تم مگر تہند طرف آو فی الحال ون کھانا بیان ات متعلق تو اس وچھو یم ولکس وقتس مز ما یہ ات مز کی بیان یا ات مز ما گژھِ کانٛہہ میٹنگ تو تمہ سات ہیکو اس پن ناظرین سو خبر واتنٲیِتھ مگر ونکس یہ ونکس حالان تشویش تکیاز آز گو اکھ ویڈیو تہ وائرل یتھ مز اکھ ٹورسٹ سہ باضابطہ طور ونان مے ہسا گائیڈ ست مگر سہ نسا ہیوک نہٕ مےٚ افروٹ کس یعنی دویمس فیزس پہ ہیوک نہٕ کھسِتھ کینٛہہ ییٚمہِ سۭتۍ مےٚ مشکلات پیش آیہِ تکیازِ گائیڈ چھُ ہی تکیازِ ونکیٚس چھُ گلمرگہِ منٛز شیٖن تہِ پیوان ہیٚرِ افروٹس تہٕ دوٚیِم چھُ ییٚلہِ یِمن گائیڈ ست سُہ چھُ وتہٕ ہاوُک آسان تکیازِ پہاڑن پٮ۪ٹھ گژھنہٕ سۭتۍ سۭتۍ گژھِ ٹورسٹ ضروٗری وتہٕ ہاوُک آسُن تہٕ تمہِ کنۍ ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ گائیڈٕے ست اوس تمہِ ساتہٕ چھُ ٹورسٹن تہِ مشکلات درپیش یِنہٕ وۄنۍ یِنہٕ وٲلۍ کِس وقتس منٛز مگر اتھ پٮ۪ٹھ چھُ یِہوے زِ ہر اندٕ چھُ ونکیٚس سوال یِہوے سپدان زِ اتھ آرڈرس پہ گژھِ نظر ثانی کرنے یہ گژھِ منسوخ کرنے تو یُتھ یم ٹورسٹ گائیڈ یم سیاحت ست جڑت گلمرگی مز یہد روزگار جڑت تو تمن پے یہ روزگارس پہ گھن تمن یہ اثر یون پینہ کہین تو تہد روزگار گھن بچا تو ات پہ وچان تہ گلمرگی مز صبح ون وند وات یت من شین تہ پی تر من زیادہ آسان گائیڈن ہن ضرورت تمہ سات ایولانچز تر من ٹورسٹن پیوان ضروری گائیڈ ست کھلن ان افروٹ یا پونگروری تو تمہ سات تمے وتہ ہاوت بالکل منیر سیاحن خاطر واریاہ ضروری کہ گائیڈس یم تم ہیکن پن ایزلی کام کرت یوتہ تہ گوٚژھ نہٕ مشکل تہذ کام بناون کہ پگہ ہیکن نہٕ تم پن کام پور پٲٹھۍ کرت کینٛہہ تہٕ کیازکہ انتظامیہ چھِ زیادٕ سیاحتس فروغ دنس منٛز کنسرن روٗزمٕژ تہٕ اتھ متعلق یُس وۄنۍ یہ کنسرن چھُ آمُت جتاونہٕ کہ یُس یہ آرڈر چھُ امہِ سۭتۍ گژھِ یِہٕنٛز کٲم مُتٲثر بہرحال منوج
منیر تہد سٹھا شکریہ تمام زانکاری خاطر کشر خبرن مز فی الحال یوتے مگر تھی روزو وچھان کشمیر بلیٹن خاطر نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچل آداب